बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जो हमारा दावा है ना कि पाकिस्तान के जितने भी सहाफ़ी हैं ऑलमोस्ट वो यहूद व नसारा के एजेंट हैं, मगरब के ग़ुलाम हैं। तो ये हमारा दावा ऐसे नहीं है, हम किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगाते। कुछ सबूतों की बुनियाद पर हम उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये सब यहूद व नसारा के एजेंट हैं, इस्लाम के दुश्मन हैं। तो आज एक नाम नहाज सहाफ़ी, एक नया सहाफ़ी है, काशिफ अहमद उसका नाम है। उसने कासिम अली शाह की मोहब्बत में और इमरान खान की नफरत में तहरीक लब्बैक के ऊपर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया, बहुत बड़ा तहरीक लब्बैक के ऊपर इल्ज़ाम लगाया। उसके ऊपर तफसीली बात करेंगे, उसका वीडियो क्लिप मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। उससे पहले मेरी गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, और जो बैकअप के तौर पर मैंने चैनल MD ऑफिशियल तैयार किया है तो प्लीज़ मेहरबानी उसको भी सब्सक्राइब कर दें। तो नाजरीन सुनो, एक नाम नहाज सहाफ़ी है, काशिफ अहमद उसका नाम है। वो यहूद व नसारा की गुलामी का सबूत कैसे दे रहा है, वो वीडियो सुनो, फिर आगे जाके बात करें। जो पूरी कौम यूथ है उसका यही है, जैसे हम कहते हैं, जैसे TLP वाले हैं ना, उनका ये मानना है कि जो भी गुस्ताखे रसूल जो भी है उसका सर तन से जुदा कर दो, ना कोई उस पर वेरिफिकेशन करो, ना कोई उसको कानून के पिटारे में लाओ, बस आप लोग किसी पर भी ये इल्जाम लगाओ और उसका सर तन से जुदा कर दो। और हमारे पाकिस्तान में जो इससे दूसरी जमात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसका ये मानना है जो इमरान खान के अगेंस्ट बात करेगा, जो इमरान खान के खिलाफ कोई भी एक शब्द मुंह से बोलेगा, उसकी धज्जियां उड़ा दो, उसकी इज्जत को उछाल दो। आप लोगों ने सुना इसने कैसे मिसाल दी, कासिम अली शाह का दफा करते हुए। बिल्कुल ठीक है, आपको हक है भाई, आप कासिम अली शाह का दफा करें, आप PTI का जितनी भी सोशल मीडिया है आप उसका ट्रोल करें, उसको बुरा भला कहें, आपको पूरा हक है। लेकिन आपको ये हक नहीं है कि आप बेबुनियाद किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाएं। वो क्या कहता है कि भाई जो इमरान खान के सपोर्टर हैं वो इमरान खान की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करते, जिस तरह TLP वाले कहते हैं कि भाई आप किसी के ऊपर भी इल्ज़ाम लगाओ, किसी के ऊपर भी गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगाओ और उसका सर तन से जुदा कर दो। इसी तरह जो PTI के आदमी हैं वो भी इमरान खान की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करते। नाज़रीन, सबसे पहले तो इमरान खान की गुस्ताखी के ऊपर बात करते हैं। जो इसने तहरीक लब्बैक के ऊपर इल्ज़ाम लगाया ना, वो बाद में बात करेंगे, इसको बताएंगे कि आप कैसे उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। सबसे पहले इमरान खान की गुस्ताखी की जो बात करें तो वो ठीक कहता है कि भाई इमरान खान के जितने भी सपोर्टर हैं वो इमरान खान की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करते। छोटी सी भी इमरान खान के खिलाफ अगर आप बात करें तो ये सोशल मीडिया पूरा आपको आपकी मां बहन एक कर देता है। हालांकि इससे इमरान खान ने TV में बैठ के नाउज़ बिल्लाह सहाबा कराम को बुज़दिल कहा था, लेकिन PTI की किसी कौम में गैरत नहीं जागी थी। इससे इमरान खान ने TV में बैठ के कहा था कि जंग ओहद में सहाबा कराम नाउज़ बिल्लाह लूट मार में लग गए थे, लेकिन किससे PTI के जो सोशल मीडिया टीम है उसकी गैरत नहीं जागी थी। इससे इमरान खान ने कहा था जेल में अली महमूद खान को कि आप उम्रे पे क्यों चले गए, ये हज और उम्रे का टाइम नहीं है, ये धरनों में जाके नाच गाना करना, लड़कियां नचाना, ये उसका टाइम है। लेकिन किससे सोशल मीडिया PTI की में गैरत नहीं जागी थी। इसी इमरान खान ने फ्रांसीसी सफीर को खुली सपोर्ट की थी, लेकिन इनकी गैरत नहीं जागी थी। आसिया मुन्ना को रिहा किया गया था, लेकिन इनकी गैरत नहीं जागी थी। इनकी गैरत जो जागती है ना, वो सिर्फ इमरान खान के ऊपर कोई तनकीद करता है, इमरान खान के खिलाफ कोई बात करता है तो इनकी गैरत जाग जाती है। इस हद तक तो ये ठीक है कि जो इमरान खान के सपोर्टर हैं वो इमरान खान की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब इसने बात की है कि तहरीक लब्बैक वाले इल्ज़ाम लगाते हैं। सबसे पहली बात है कि ये बुनियाद इल्ज़ाम लगा रहा है, झूठा बयान कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान का जो भी सहाफ़ी है वो ये समझता है कि जब तक हम इस्लाम के ऊपर तनकीद ना करें, उलमा कराम के ऊपर तनकीद ना करें, क्योंकि यही इनकी जो तनकीद होती है यही मगरिब में काबिल कबूल होती है, तब जाके इनको TV में किसी भी चैनल पे जाके बैठाया जाता है कि ये आदमी सही सहाफ़ी है, ईमानदारी से बात करता है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि पाकिस्तान का 99% बल्कि 100% पाकिस्तान का जो मीडिया है वो यहूद व नसारा का गुलाम है, झूठा फसादी है। और पाकिस्तान में जो बर्बादी का जो असल जिम्मेदार है ना, ये पाकिस्तान का मीडिया है। ये कहता है कि तहरीक लब्बैक वाले इल्ज़ाम लगाता हूं। पहली तो बात यह है कि कोई एक मिसाल दे दो कि तहरीक लब्बैक वाले कहते हो कि भाई जो भी आदमी है वो गुस्ताखी करता है उसका सर कलम से जुदा कर दो। हालांकि वो नहीं है। हम इस्लाम में इस चीज की इजाजत मिलती है
کہ بھئی کوئی بھی آدمی اگر جذبات میں آ کے کسی کو قتل کر دیتا ہے تو اس کے اوپر سزا نہیں ہے، لیکن تحریک لبیک کی پوری یعنی کہ آپ اس کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں تو کبھی بھی ان لوگوں نے نہیں کہا ہے کہ جو آدمی گستاخی کرتا ہے اس کا سر کاٹ۔ اس کا قانونی طریقہ جو ہے، سب سے بڑی جو مثال ہے وہ آسیہ ملونہ کی ہے کہ تحریک لبیک کی جو پہچان بنی، تحریک لبیک کو جس بنیاد کے اوپر زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے وہ ہے آسیہ ملونہ، کیونکہ اس ٹائم سب سے بڑا احتجاج تحریک لبیک نے کیا تھا، اور یہ شروعات تھی تحریک لبیک کی گستاخی کے حوالے سے۔ پہلے ختم نبوت کے حوالے سے فیض آباد میں انہوں نے ثابت کیا تھا تحریک لبیک نے کہ بھئی ہم دفاع کرنے والے ہیں، اور سب لوگوں کو معلوم ہے کہ وہ قانون چینج ہوا تھا، سب لوگوں کو معلوم ہے، کوئی الزام نہیں تھا حکومت کے اوپر۔ تو آسیہ ملونہ جب رہا ہوئی تو آسیہ ملونہ کی رہائی سے پہلے 10 سال یہ کیس چلا، کہیں بھی مذہبی علماء نے، مذہبی جماعتوں نے احتجاج نہیں کیا کہ بھئی اس کو جلدی کرو، پھانسی لگاؤ، یا اس کو عدالت میں نہیں جانا چاہیے، جیل میں نہیں جانا چاہیے، ان کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرنا چاہیے، نہیں، پراپر طریقے سے پاکستانی قانون کے مطابق اس کو سزا ہوئی۔ 10 سال وہ جیل میں تھی، اس کو سزائے موت ہو چکی تھی، لیکن کہیں بھی اس ٹائم تحریک لبیک نہیں تھی، کہیں بھی کسی مذہبی جماعت نے یہ احتجاج نہیں کیا تھا کہ بھئی آپ اس کو جیل میں کیوں رکھا ہوا ہے۔ لیکن جب سلیمان تاثیر نے اسی یعنی کہ آسیہ ملونہ کو رہائی کے جو معافی کا نامہ دلوا رہا تھا تو ممتاز حسین قادری شہید نے اس کو جہنم الوصل کیا تھا۔ اس کے بعد تحریک لبیک وجود میں آئی، اور جب تحریک لبیک نے احتجاج کب کیا تھا، کب مطالبہ کیا تھا کہ جب آپ جیسے بے شرم بے غیرت صحافیوں کی مدد سے ایک گستاخہ کو باعزت بری کیا گیا، اور آپ لوگوں نے فل اس کو سپورٹ کیا، فل سپورٹ کیا، اور تحریک لبیک کے اوپر الزام لگایا کہ یہ بے بنیاد ایک معصوم لڑکی کو پھانسی دلوانا چاہتے ہیں، حالانکہ پاکستان کی عدالتیں اس کو سزا دے چکی تھی۔ تو یہ وہ صحافی ہیں ناظرین، ان کی یعنی کہ ان کی پہچان ہی یہی ہے۔ پاکستان کا جو بھی صحافی ہے اس کی پہچان ہی یہی ہے کہ علماء کرام کو بدنام کرنا، اسلام کو یعنی کہ بدنام کرنا، ان کے اوپر الزام لگانا۔ جب یہ الزام لگاتے ہیں، بدنام کرتے ہیں، تب ان کا نمک حلالی ہوتی ہے، تب ان کی جو رزق جو کما رہے ہیں نا، یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم اپنا رزق حلال کما رہے ہیں۔ جب تک یہ بکواس نہ کریں، ان کو معلوم ہے کہ جس دن ہم نے علماء کرام کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اسلام کی بات کرنی شروع کی گئی، تو یہ ہماری جو نوکری ہے نا یہ چلی جائے گی، یہ جو ہمارا حرام کا رزق ہے نا اسی ٹائم یہ کٹ ہو جائے گا۔ تو ان لوگوں کو حرام کے رزق کے اوپر بھروسہ ہے، میڈیا کے اوپر بھروسہ ہے، مغرب کی غلامی کے اوپر بھروسہ ہے، لیکن ان کو اللہ اور اللہ کے رسول کے اوپر یقین ہرگز نہیں ہے کہ اللہ اور اللہ کے اوپر یقین کریں، پھر ہم کو کوئی چینل رکھتا ہے یا نہیں رکھتا ہے، یا ہمارے اوپر جو بھی تکلیف آتی ہے وہ ہم برداشت کریں گے، لیکن نہیں۔ تو ناظرین، اس لیے میں کہتا ہوں کہ پاکستان کے جتنے بھی صحافی ہیں نا، یہ یہود و نصارہ کے ایجنٹ ہیں، نہ ان کا پاکستان سے تعلق ہے، نہ ان کا اسلام سے تعلق ہے، نہ پاکستانی عوام کے ساتھ تعلق ہے۔ یہی فسادیاں ہیں، یہی فساد کی جڑ ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سے سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ